अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। यज़्दगर्द, नौरीन और पुरान के इश्तियाल अंगेज अल्फाज के साथ इतने ज्यादा इनामात के ऐलान ने फौज और शहरियों में नई रूह फूंक दी। कमसिन लड़के भी मरने मारने के लिए तैयार हो गए। औरतों ने ऐलान कर दिया कि अरबी अगर शहर में दाखिल हो गए तो वो शहर की गलियों और घरों में लड़ेंगी, किसी अरबी मुसलमान को जिंदा नहीं छोड़ेंगी या खुद जिंदा नहीं रहेंगी। एक तूफान था या आतिश फिशा में उबलता हुआ लावा था जो जलोला को मुहासरे में लिए हुए 12,000 मुजाहिदीन को खसो खाशाक की तरह उड़ा और बहा ले जाने के लिए तैयार था। मुजाहिदीन की तादाद 12,000 थी। पहले मार्गों के जख्मी और शहीदों को मदाइन भेज दिया गया था, उनकी जगह ताज़ा दम मुजाहिदीन आ गए थे। इस तरह जलोला के मुजाहिदीन की नफरी पूरी 12,000 रखी गई थी। तीरों और बर्छियों के तो अंबार लग गए थे जो मुजाहिदीन के लिए भेजे गए थे। मुजाहिदीन के दिलों में कोई दुनियावी लालच नहीं था, उनके दिलों में अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत थी। जलोला के अंदर लड़ने के लिए जो नफरी तैयार हुई थी वो 1 लाख से ज्यादा थी। तारीखों के मुताबिक मुहासरे के 80 दिन पूरे हुए तो शहर के दरवाजे खुले। 8 आदमियों ने आगे आकर खंदक पर बनाए हुए रास्तों से खारदार तार हटा दिए। बड़ा ही जबरदस्त सैलाब था जो बंद तोड़कर मुजाहिदीन की तरफ आया। ये घोड़ों और इंसानों का तेजो तुंद सैलाब था जिसके आगे कोई सोच भी नहीं सकता था कि 12,000 मुजाहिदीन जिंदा खड़े हो सकते हैं। मुजाहिदीन के लिए ये हमला गैर मुतवक्के और नागहानी था। इन्हें खंदक की तरफ दबाए रखो, ये मुजाहिदीन के सालार हाशिम बिन उतबा की आवाज थी, जो बुलंद आवाज मुजाहिदीन ने मुहासरे के एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहुंचा दी। फारसी लश्कर में नया ही जोशो खरोश नजर आ रहा था, लेकिन वो ज्यादा आगे आने से भी गुरेज कर रहे थे क्योंकि उन्हें वापस भी जाना था। वापसी के रास्ते 3-4 ही थे। अल्लामा शिबली नुमानी ने लिखा है कि फारसियों ने बाहर आकर हमला किया तो बड़ी तेज आंधी आ गई। मुजाहिदीन ने इस आंधी से फायदा उठाते हुए ऐसे शदीद हमले किए कि फारसी खंदक में गिरने लगे और उनका आधा लश्कर तबाह हो गया। किसी और मौरख ने आंधी का जिक्र नहीं किया। सब लिखते हैं कि यह लड़ाई गैर मामूली तौर पर खूनरेज थी। इब्ने कसीर ने लिखा है कि ऐसी घमसान की लड़ाई हुई कि बर्छियां टूट गईं, तीर खत्म हो गए, तलवारें निकलीं, कुल्हाड़े निकले। फारसी इतने ज्यादा थे कि मुजाहिदीन उनमें नजर नहीं आते थे। मुजाहिदीन ने वही तरीका इख्तियार किया कि फारसियों को खंदक की तरफ दबाते थे और फारसी पीछे हटते हटते खंदक में गिरते थे। बाज अपने घोड़ों के नीचे आ जाते और मर जाते। मौरखों ने इस मार्के को बयान करते हुए बार बार कैका का जिक्र किया है। दूसरे सालारों की शुजाअत भी कुछ कम न थी, लेकिन कैका ने तो मौजज़ा कर दिखाया था। उसकी कोशिश ये थी कि खंदक के रास्ते बंद कर दिए जाएं ताकि फारसी वापस न जा सकें, लेकिन कैका इस कोशिश में कामयाब न हो सके। मौरखों ने इस मार्के को इराक की जंग का सबसे ज्यादा खूनरेज और इंतहाई घमसान का मार्का कहा है। फारसियों की एक कमजोरी ये थी कि वह हुजूम की सूरत में आए थे और हुजूम की सूरत में ही लड़ रहे थे। मुजाहिदीन उन्हें बिखरने नहीं दे रहे थे। इससे फारसियों के लिए ये दुश्वारी पैदा हो गई थी कि वो एक दूसरे में फंस गए थे। उन्हें घूम फिर कर लड़ने का मौका ही नहीं मिलता था। दूसरी कमजोरी ये कि उन्हें वापस भी जाना था और वापसी के रास्ते थोड़े भी थे और तंग भी। उनकी सबसे बड़ी कमजोरी ये थी कि बहादुरी से लड़ने और मरने का हल्फ उठाने के बावजूद उन पर मुसलमानों की दहशत तारी थी। यज़्दगर्द, नौरीन और पुरान की जोशीली तकरीरें भी उन्हें दहशत से निजात नहीं दिला सकती थी। फिर फारसियों की एक कमजोरी और भी थी, वो ये कि मुसलमान पहले से कहीं ज्यादा जोशो खरोश से उनका मुकाबला कर रहे थे और मुसलमान नारे लगाते थे कि अमीरुल मोमिनीन का हुक्म है कि 12,000 मुजाहिदीन दुश्मन को शिकस्त दें। जोहर के वक्त फारसी वापस जाने लगे। मुजाहिदीन ने बहुत कोशिश की कि वापसी पर उन्हें मजीद नुकसान पहुंचाए। इस कोशिश में वो खासी हद तक कामयाब भी हुए। जब आखिरी फारसी भी खंदक की दूसरी तरफ चला गया तो किसी मुजाहिद ने आजान दी। सालार हाशिम बिन उतबा ने ऐलान कराया कि नमाज खौफ अदा की जाए। बाज मौरखों ने लिखा है कि मुजाहिदीन ने जोहर की नमाज इशारों में अदा की। दरअसल ये नमाज खौफ थी जिसकी अदायगी का एक खास तरीका है। दुश्मन की तरफ से इतनी मोहलत मिल गई थी कि मुजाहिदीन ने टोलियों में तकसीम होकर नमाज खौफ अदा कर ली। अल्लाह के मुजाहिदों, कैका बिन उमरू ने अपने दस्तों से कहा, क्या तुम डर तो नहीं गए? डरे हुए नहीं, हम थके हुए हैं। एक मुजाहिद ने कहा, अगर ऐसा और हमला हुआ तो ताज़ा दम फौज से होगा। हाँ, कैका ने कहा, ऐसा हमला हुआ तो हम अब जरा पीछे हटकर उन पर हमला करेंगे और उन्हें उस वक्त तक नहीं छोड़ेंगे जब तक अल्लाह उनके और हमारे दरमियान कोई फैसला नहीं कर देता। कैका के ये अल्फाज तारीख के औराक पर महफूज हैं। उसने कहा,
اب وہ آئے تو انہیں روکنے کی بجائے ان کے اندر گھس کر پیچھے چلے جانا۔ قیقاع کی یہ بات ابھی پوری نہیں ہوئی تھی کہ شہر کے 2 دروازے ایک بار پھر کھلے اور فارسیوں کے حملے کی دوسری طوفانی لہر آئی، جو پہلے حملے جیسی ہی طوفانی اور تند و تیز تھی۔ یہ فارس کی فوج کے تازہ دم دستے تھے۔ ایک بار پھر گھمسان کرن پڑا۔ مجاہدوں، بڑی ہی بلند آوازیں سنائی دینے لگیں۔ مسلمانوں، تمہارے سردار خندق کے حصار کے اندر چلے گئے ہیں، آگے بڑھو اور راستہ صاف ہے۔ یہ قیقاع کی بہادری کا غیر معمولی کمال تھا کہ چند ایک مجاہدین کو ساتھ لے کر دشمن کے پیچھے چلا گیا اور خندق کے دونوں راستوں پر قبضہ کر لیا۔ یہاں کچھ مورخوں کی تحریروں سے پتہ چلتا ہے کہ آندھی کا ذکر نہیں آیا۔ یوں لکھا ہے کہ گرد و غبار سے فضا تاریک ہو گئی، کچھ نظر نہیں آتا تھا۔ اس تاریکی سے فائدہ اٹھا کر قیقاع نے خندق کے 2 راستے بند کر دیے۔ جب قیقاع نے اعلان کروا دیا کہ وہ خندق کے اندر چلے گئے ہیں اور راستہ صاف ہے تو فارسی پریشان ہو گئے۔ وہ پیچھے کو بھاگنے لگے لیکن راستے بند پائے۔ دوسرے 1-2 راستے دوسرے سالاروں نے بند کر لیے۔ فارسی سوار افراتفری اور نفسا نفسی کے عالم میں گھوڑوں سمیت خندق میں گرنے لگے۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ فارس کے گھڑ سواروں پر خوفزدگی کی جو کیفیت طاری ہوئی، اس کے زیر اثر وہ خندق کے باہر کی طرف خندق کے ساتھ ساتھ گھوڑے دوڑاتے پھرتے۔ آندھی کی تاریکی مجاہدین کے لیے بھی یکساں تھی، لیکن انہوں نے آنکھیں کھلی اور حوصلہ قائم رکھا۔ ان حالات میں جو کچھ ہو رہا تھا وہ مسلمانوں کے ہاتھوں فارسیوں کا قتل عام تھا۔ بعض فارسی سواروں نے گھبراہٹ میں خندق کو پھلانگنے کے لیے گھوڑوں کو ایڑے لگائیں، لیکن خندق اتنی چوڑی تھی کہ گھوڑے خندق میں گرے۔ خندق کے اندر یہ حال تھا کہ سینکڑوں گھوڑے اس کے اندر سواروں کے بغیر بدکے ہوئے دوڑے پھر رہے تھے، اور زخمی سوار اور پیادے گھوڑوں تلے کچلے جا رہے تھے۔ تقریباً تمام مورخوں نے لکھا ہے کہ کم و بیش 1 لاکھ فارسی مارے گئے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ فارسیوں کی تعداد 1 لاکھ سے زیادہ تھی۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ فارسی فوج کے جن پہلے دستوں نے باہر آ کر حملہ کیا تھا وہ دوسرے مرحلے میں بھی شامل تھے۔ فارس کے بچے کچے فوجی شہر میں نہ جا سکے، وہ باہر سے ہی حلوان کی طرف بھاگ گئے۔ جلولہ کا ایک جرنیل مہران قیقاع کو نظر آ گیا۔ وہ اپنے محافظ دستے کے چند ایک سواروں کے ساتھ بھاگ رہا تھا۔ قیقاع نے اس کا تعاقب کیا اور ایک مقام خانقین میں اسے جا لیا۔ اس کے محافظ اس کا ساتھ چھوڑ گئے۔ قیقاع نے اپنے ہاتھ سے مہران کو قتل کیا۔ مہران نے مقابلہ تو کیا تھا، لیکن اس کے مقابل قیقاع تھا جو قتل ہونا نہیں قتل کرنا زیادہ بہتر جانتا تھا۔ دوسرا فارسی جرنیل فیروزان تھا، وہ جلولہ سے فرار ہو کر حلوان پہنچ گیا تھا۔ تیسرے جرنیل خرزاد کے انجام کے متعلق تاریخ خاموش ہے۔ مجاہدین جلولہ میں داخل ہو گئے۔ اس وقت قیقاع اور اس کے مجاہدین حلوان پہنچ گئے تھے۔ اس گھڑ سوار کی رفتار بڑی ہی تیز تھی، اتنی تیز کہ یوں لگتا تھا جیسے گھوڑا بدک کر بے لگام ہو گیا ہو اور سوار کے قابو میں نہ آ رہا ہو۔ مدائن کی دیوار پر کھڑے ایک مجاہد نے دیکھا، جلولہ سے ایک سوار آ رہا ہے۔ مجاہد نے چلا کر کہا، گھوڑا بے لگام لگتا ہے، جلولہ سے ایک سوار آ رہا ہے۔ نیچے کھڑے ایک مجاہد نے بلند آواز سے اعلان کیا، سپہ سالار کو اطلاع کر دو۔ سپہ سالار سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص مدائن میں کسرا کے محل میں قیام پذیر تھے۔ اپنے بھتیجے ہاشم بن عتبہ کی زیر کمان 12,000 مجاہدین کا لشکر جلولہ بھیج کر سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کی بےتابی کا یہ عالم تھا کہ فجر کی نماز کے بعد شہر کی جلولہ کی طرف والی دیوار پر جا کھڑے ہوتے اور قاصد کی راہ دیکھنے لگتے۔ انہوں نے بارہا افسوس ظاہر کیا کہ وہ خود جلولہ نہ جا سکے۔ ہر بار ان کے اظہار افسوس کی تان ان الفاظ پر ٹوٹتی تھی، لیکن امیر المؤمنین مجھ سے زیادہ بہتر سوچا کرتے ہیں۔ کمک اور رسد ہر وقت تیار رہتی تھی۔ جو ہی جلولہ سے زخمی اور شہیدوں کی لاشیں آتی تھیں، اسی وقت اتنی ہی تعداد میں مجاہدین جلولہ کو روانہ ہو جاتے تھے۔ ادھر سے رسد کی جو بیل گاڑیاں اور گھوڑا گاڑیاں خالی واپس آتی تھیں، اتنی ہی گاڑیاں رسد سے بھر کر روانہ کر دی جاتی تھیں۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے 80 دن اور راتیں قاصدوں کے انتظار میں اور قاصدوں سے جلولہ کے محاصرے کی خبریں سنتے، انہیں ہدایات اور احکام دے کر رخصت کرتے، زخمیوں کی عیادت کرتے اور ذہن میں کشمکش اور اعصاب پر زبردست دباؤ لیے گزارے تھے۔ وہ 81واں دن تھا جب ان کے کانوں میں آواز پڑی کہ جلولہ سے ایک سوار آ رہا ہے۔ سعد رضی اللہ عنہ کا گھوڑا ہر وقت تیار رہتا تھا۔ یہ اعلان سنتے ہی سعد رضی اللہ عنہ دوڑے باہر نکلے۔ رکاب میں پاؤں رکھ کر سوار ہونے کی بجائے اچھل کر گھوڑے کی پیٹھ پر جا بیٹھے اور باغ کو جھٹکا دے کر گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ جلولہ کی طرف والے دروازے سے نکلے۔ گھڑ سوار بھی کچھ دور تھا۔ سعد رضی اللہ عنہ نے اس طرف گھوڑا سر پر دوڑا دیا۔ دور سے بولو، سعد رضی اللہ عنہ نے بڑی ہی بلند آواز سے کہا، کوئی خبر لائے ہو؟ فتح مبارک ہو سپہ سالار۔ گھڑ سوار نے جواب دیا،
ہم جلولہ میں داخل ہو گئے ہیں۔ سوار سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے قریب آ گیا۔ سعد رضی اللہ عنہ نے اپنا گھوڑا موڑا اور دونوں گھوڑے پہلو بے پہلو مدائن کی طرف دوڑنے لگے۔ رکنا نہیں، سعد رضی اللہ عنہ نے سوار سے کہا۔ وہ دیکھو مدائن کی دیوار پر کتنا ہجوم تمہارے انتظار میں کھڑا ہے، خدا کی قسم۔ شہر کے قریب جا کر سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے دیوار پر کھڑے ہجوم سے کہا، میرے بھتیجے نے اپنا عہد پورا کر دیا ہے۔ جلولہ کی فتح کی خبر نے مدائن میں خوشیوں کا ہنگامہ برپا کر دیا۔ جاہدین کی بیویاں اور بچے مدائن میں آ گئے تھے۔ عورتیں بھی باہر نکل آئیں اور مسرت و شادمانی اور فتح و نصرت کے جنگی ترانے گانے لگیں۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص قاصد کو اپنے ساتھ لے گئے اور اس سے آخری لڑائی کی تفصیلات سنی۔ آپ کا جلولہ پہنچنا بہت ضروری ہے، قاصد نے سعد رضی اللہ عنہ سے کہا۔ آتش پرست تو حلوان بھاگ گئے ہیں، ایسا کوئی خطرہ نظر نہیں آتا کہ وہ جوابی حملہ کریں گے یا جلولہ کو محاصرے میں لے لیں گے۔ سردار قیقع بن عمرو حلوان تک پہنچ گئے ہیں۔ آپ کا وہاں فوراً پہنچنا اس لیے ضروری ہے کہ جلولہ میں مدائن کی طرح بہت ہی قیمتی اور خاصا زیادہ مال غنیمت ہے۔ سعد رضی اللہ عنہ نے پہلا کام یہ کیا کہ امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے نام جلولہ کی فتح کا پیغام لکھوایا۔ قاصد سے جو تفصیلات معلوم ہوئی تھیں وہ لکھوائیں اور اس کے بعد لکھا کہ فارسی بھاگ رہے ہیں، ان کے قدم کہیں بھی نہیں جم رہے اور ان کا لڑنے کا جذبہ ختم ہو چکا ہے۔ اجازت دی جائے کہ ان کا تعاقب جاری رکھا جائے اور انہیں اتنی مہلت نہ دی جائے کہ کچھ دنوں کے لیے سستا سکیں۔ انہیں اتنی مہلت مل گئی تو وہ اپنی بکھری ہوئی فوج کو یکجا کر لیں گے اور شہریوں کی بھی فوج بنا لیں گے۔ وہ اب حلوان میں ہے، ہمیں فوراً حلوان کا محاصرہ کر لینا چاہیے۔ یہ پیغام مدینہ کو بھجوا کر سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص اپنے محافظ دستے کے ساتھ جلولہ کو روانہ ہو گئے۔ جلولہ مدائن جیسی اہمیت کا شہر نہیں تھا، لیکن وہاں سے مدائن جیسا ہی قیمتی اور بے انداز مال غنیمت ملا۔ جلولہ میں شاہی خاندان کے 2-4 ملازم وہیں رہ گئے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ وہ مال ہے جو شاہی محل کے کارندے مدائن سے لائے تھے اور بڑے بڑے جاگیردار اور تاجر مدائن سے اپنے ساتھ بہت سا سونا، چاندی اور نقدی لائے تھے۔ جلولہ کے 80 دن کے محاصرے کے دوران شہریوں کو یزدگرد اور جرنیل یہ خوشخبری سناتے رہے کہ انہوں نے محاصرہ توڑ دیا ہے اور عربوں کو اتنا زیادہ نقصان پہنچایا جا چکا ہے کہ وہ کسی بھی وقت بھاگ جائیں گے۔ شہر کی دیوار پر کسی شہری کو جانے کی اجازت نہیں تھی، اس لیے لوگوں کو محاصرے کی صحیح صورتحال کا پتہ چل نہیں سکتا تھا۔ انہیں یہ بھی پتہ نہ چلا کہ انہیں جھوٹی تسلیاں دی جا رہی ہیں۔ وہ اطمینان سے شہر میں بیٹھے رہے اور قیمتی مال و متاع اپنے اپنے طور پر چھپا دیا۔ مگر ایک روز اچانک انہیں پتہ چلا کہ مسلمان خندق کے اندرونی طرف آ گئے ہیں اور ان کی اپنی فوج خندق کے باہر چلی گئی ہے اور مسلمانوں کے ہاتھوں بری طرح کٹ رہی ہے۔ پھر اچانک مسلمان شہر میں داخل ہونے لگے اور فارس کی فوج کی جو نفری شہر کے اندر رہ گئی تھی بھاگنے لگی۔ دیوار پر جو تیر انداز اور برچی باز تھے وہ دیوار سے غائب ہونے لگے۔ شہر میں افراتفری ہو گئی اور یہ خبر بھی شہر میں پھیل گئی کہ شہنشاہ فارس یزدگرد اپنے شاہی خاندان کے ساتھ رات ہی کو بھاگ کر حلوان پہنچ گیا ہے۔ کہاں ہے شہنشاہ جو ہمیں کہتا تھا کہ فارس کی آن پر مر مٹو؟ پران کہاں گئی جو کہتی تھی کہ سلطنت فارس پر اپنے خون کا آخری قطرہ بھی بہا دے گی؟ شہنشاہ کی ماں کو بلاؤ جو اپنے بیٹے کو بچا کر لے گئی ہے۔ بھاگو لوگو بھاگو، ہمیں اپنے جرنیلوں نے دھوکہ دیا ہے۔ جلولہ کے اندر میدان حشر کا منظر تھا۔ جاگیرداروں، تاجروں اور امراء کو اپنی جانوں کا، اپنی نوجوان لڑکیوں اور جوان عورتوں کا اور اپنے بچوں کا غم اور فکر لگ گیا۔ عورتیں اور بچے چیخو پکار کر رہے تھے۔ بھاگنے والی فوج کے گھوڑوں کے ٹاپوں کا شور تھا۔ بعض فارسی سواروں نے بچوں کو رون دیا۔ ادھر مسلمان شہر میں داخل ہو رہے تھے۔ لوگ بلند آواز میں اپنے شہنشاہ، اس کے خاندان اور اس کے جرنیلوں کو کوس رہے تھے۔ وہاں صورتحال کچھ اور تھی، ورنہ یہی لوگ اپنے شہنشاہ کے خلاف بغاوت کرتے تھے۔ اب تو ان کو جان کے لالے پڑ گئے تھے۔ قیامت کی اس صورتحال میں لوگ اپنے اہل و عیال کو بچا کر بھاگ جانے کے سوا کچھ بھی نہیں سوچ سکتے تھے۔ جن کے گھروں میں زر و جواہرات اور دولت تھی وہ سب کچھ بھول گئے اور اپنی جانیں لے کر شہر سے نکل گئے۔ شہر کے باہر انہوں نے جو منظر دیکھا اس سے ان کے رہے سہے اوسان بھی خطا ہو گئے۔ انہیں اپنی فوج نظر آ رہی تھی جس کے سوار اور پیادے وسیع علاقے میں بکھرے ہوئے مڑ کے پیچھے دیکھے بغیر سر پٹ بھاگے جا رہے تھے۔ مجاہدین ابھی اپنی پوری تعداد میں شہر میں داخل نہیں ہوئے تھے کہ شہر خالی ہو گیا۔ پھر بھی کچھ لوگ پیچھے رہ گئے۔ ان میں بوڑھے تھے، بچے تھے، مریض تھے اور خاصی تعداد ان لوگوں کی تھی جو محنت مزدوری یا امراء کے گھروں میں نوکری کر کے روزمرہ کی ضروریات پوری کرتے تھے۔ ان میں ان کی نوجوان لڑکیاں اور عورتیں بھی تھیں۔ مکانوں کی تلاشی شروع ہوئی۔ مکان خالی تھے
बाज मकानों में से बेअंदाज दौलत, हीरे और जवाहरात मिले और कुछ मकानों में छुपी हुई जवान औरतें भी मिली। उन्हें घर वाले भागते वक्त भूल गए थे। इन औरतों ने छुप जाना ही बेहतर समझा था। मुजाहिदीन जब मकानों की तलाशी ले रहे थे तो ये औरतें अपने आप ही सामने आ गईं। इनमें बहुत कम ऐसी औरतें थीं जिन्होंने रो रो कर मुजाहिदीन से इल्तिजा की हो कि उनके साथ वहशियों जैसा सलूक न किया जाए। मौर्रिख लिखते हैं कि ज्यादातर औरतें खुद ही मुजाहिदीन के सामने आ गईं। वो अपनी फौज को और अपने मर्दों को बुज़दिल और धोखेबाज कह रही थीं। उनमें बाज ने खुशी का इजहार किया कि उनके बुज़दिल मर्द भाग गए। 2-3 मुअर्रिखों ने इनके मुतालिक जरा तफसील से लिखा है। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास जलोला में आए तो उन तमाम औरतों को एक जगह इकट्ठा करके साद रज़ी अल्लाह अन्हु को बताया गया। साद वहां आए। मैं तुम्हारे चेहरों पर खौफ देख रहा हूं। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास ने तर्जुमान की वसातत से औरतों से कहा, और मैं तुम्हारी आंखों में आंसू देख रहा हूं। खुदा की कसम तुम उस कौम के हाथों में हो जो औरत का एहतराम और मरीज की तीमारदारी करती है। तुम्हारे साथ वो सलूक नहीं होगा जो फाते मफ्तू शहर की औरतों के साथ किया करते हैं। ए अरबी सिपा सालार, एक जवां साल फारसी औरत बुलंद आवाज से बोली, हम बुज़दिलों की बीवियां, बहनें और बेटियां हैं। इससे ज्यादा बुज़दिली और क्या होगी कि वो हमें और हमारे बच्चों को छोड़कर भाग गए हैं। तुम्हें पूरा हक हासिल है कि तुम हमारे साथ वहशियों जैसा सलूक करो और हमारे मर्दों को इसका पता चले कि उनकी इज्जत के साथ अरबी खेल रहे हैं। हमारे जिस्मों को मट्टी के खिलौने समझकर तोड़ फोड़ दो। तुम फातेह हो और तुम बहादुर हो। खुदा की कसम ए अजम की बेटी, साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास ने कहा, तेरी शादी तुझ जैसे बहादुर अरबी से करवाऊंगा। तुम में से किसी एक के साथ भी वो सलूक नहीं होगा जो फाते मफ्तू शहर की औरतों के साथ किया करते हैं। हम जिस्मों पर नहीं बल्कि जिस्मों के अंदर धड़कते हुए दिलों पर कब्जा किया करते हैं। ये हमारा ईमान है और ये हमारा दीन है, और ये एक आसमानी तोहफा है जो हम तुम्हारे लिए लाए हैं। फिर हमारे साथ क्या सलूक होगा? एक नौजवान लड़की ने पूछा। तुम सबको हम अपनी औरतों के हवाले कर देंगे। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास ने जवाब दिया, फिर तुम्हें अरब के शहर मदीना भेजा जाएगा। तुम्हें हमारे अमीरुल मोमिनीन देखेंगे और तुम्हारी बाकायदा शादियां करा दी जाएंगी। तुम में से किसी को दाश्ता यानी बेनिकाही बीवी बनाकर नहीं रखा जाएगा। क्या तुम पसंद करोगी कि तुम्हें तुम्हारे उन्हीं मर्दों के हवाले कर दिया जाए जो तुम्हें पीछे छोड़कर भाग गए हैं? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि आज वो तुम्हें हमारे हवाले कर गए हैं और कल वो तुम्हें रूमियों के आगे फेंक कर भाग जाएं? नहीं नहीं, बहुत सी औरतों ने इनकार करना शुरू कर दिया और उनकी इस किस्म की आवाजें सुनाई दी। हम अपने मर्दों के पास नहीं जाएंगी। खुदाए आफ्ताब का कहर नाजिल हो उन बेगैरत मर्दों पर। हमने इराक के कितने ही शहर फतह किए हैं। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास ने कहा, उन शहरों के लोग दूसरे शहरों में जाते रहते हैं। क्या तुमने किसी से कभी सुना है कि अरबों ने औरत की इज्जत पर हाथ डाला है? नहीं, बहुत सी औरतों ने जवाब दिया, हमने ऐसा कभी नहीं सुना। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास ने हुक्म दिया कि इन औरतों को अपनी औरतों के हवाले कर दिया जाए। माले गनीमत के साथ उन्हें मदीना भेजा जाए। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास जलोला के महल में गए जहां माले गनीमत इकट्ठा किया जा रहा था। पहले बताया जा चुका है कि जलोला मदाइन जैसा बड़ा शहर नहीं था, लेकिन वहां से जो माले गनीमत मिला वो मदाइन वाले माले गनीमत से ज्यादा और कीमती न था तो उससे कम भी न था। तारीखों के मुताबिक जलोला से बारबरदारी के ऊंट, घोड़े और बैल इतने ज्यादा मिले कि हर सवार के हिस्से में 9 घोड़े आए। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास ने यह माल गनीमत अपने तमाम लश्कर में तकसीम किया। जिन मुजाहिदीन ने 80 रोज लड़कर जलोला फतह किया था उन्हें इनाम के तौर पर खासा ज्यादा हिस्सा दिया गया। शहीदों की बेवगान को इससे भी ज्यादा हिस्सा दिया गया। यह तकसीम उस हुक्म के मुताबिक थी जो हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने शुरू से ही दे रखा था। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कभी देखा ही नहीं था कि खुमुस यानी खिलाफत का हिस्सा कम आया है या ज्यादा। वो सिर्फ ये देखते थे कि घरों से दूर सहराओं, दरियाओं और संगलाख चट्टानों में लड़ने और जाने कुर्बान करने वालों को इतना हिस्सा मिले कि उनके बच्चे जवान होने तक किसी के मोहताज और दस्ते नगर न रहें। माले गनीमत का खुम्स ज़याद बिन अबी सुफियान की निगरानी में मदीना भेजा गया। जलोला शहर के जिन आदमियों और औरतों को पकड़ा गया था उन्हें भी इस काफिले के साथ मदीना भेज दिया गया। बेहतर मालूम होता है कि माले गनीमत का जो हिस्सा मदीना जा रहा था उसकी बात पहले कर ली जाए। ज़याद बिन अबी सुफियान के काफिले ने एक ऐसी जगह पड़ाव किया जो सहरा था। इर्द गिर्द सहराई चट्टानें थीं, दूर दूर तक आबादी का नामो निशान न था। काफिले के पास पानी की कोई कमी नहीं थी, वरना वहां दूर दूर तक पानी नहीं मिल सकता था। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा।
हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा